अस्सलाम वालेकुम। सियासी मंजरनामा के साथ मैं हूं अबरार हैदर। बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज कौमी असम्बली में खिताब के दौरान इमरान खान पे इल्ज़ाम आयद किया कि उन्होंने जो साइफर लीक किया उसकी वजह से दुश्मन फ़ायदा उठा सकता है। मियाँ शहबाज शरीफ आज दूसरी मरतबा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म का हलफ उठा चुके हुए हैं। पाकिस्तान में आज़ादी इज़हार राय पर कदमें तो हमेशा से मौजूद थी, लेकिन अब सोशल मीडिया बंद करके पाकिस्तान को दुनिया से अलग थलग करने का जो प्रोग्राम है वो आखिरी मराइल में दाखिल हो चुका है। सबसे पहले हम बात करेंगे बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज ये एक अजीब और गरीब मुतालबा किया है कि इमरान खान को सजा दी जाए, चूँकि उन्होंने साइफर गुम किया और उस अपने सियासी मकासद के लिए उन्होंने जो एक इंटरनेशनल अखबार है, जरीदा है, उसमें भी उन्होंने शाया करवाया और इसकी वजह से दुश्मन को बड़ा फ़ायदा हो गया। चूँकि मैं वज़ीर ख़ारजा रहा हूँ तो मुझे पता है कि इसकी वजह से दुश्मन को बहुत फ़ायदा हो गया हुआ है। अब सवाल ये उठता है कि इससे दुश्मन को क्या फ़ायदा हुआ और दुश्मन कौन है। सबसे पहली बात तो ये है कि साइफर को बिलावल जरदारी और मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी समेत बहुत सारी सियासी जमातों ने यह कहा कि कोई साइफर नहीं आया, ये झूठ है, ये जो एक कागज ले रहा गया ये झूठ है, साइफर तो है ही नहीं है, वजूद ही नहीं है। जहां तक कि DGISPR ने भी इस पे कहा कि कागज ले रहा के कहा गया कि साइफर आया है, और हमारे जो साबिक जनरल थे बाजवा साहब, उन्होंने भी कहा नहीं कोई साइफर नहीं है, ये वैसे ही ऐसी ही कहानी है। अब ये बात तो तय हो गई है, चूंकि इमरान खान को सजा भी मिल चुकी है और पाकिस्तान की पार्लियामेंट में, जो कि कठपुतली पार्लियामेंट है, उसमें भी ये बात हो चुकी है कि साइफर मौजूद है। तो बात ये इसमें से निकलती है कि अगर साइफर मौजूद है तो ये साइफर कहां से आया था और दुश्मन कैसे फायदा उठा सकता है इससे। क्या आपको पता है कि अमेरिका और भारत जो है वो उनकी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है। अमेरिका पाकिस्तान को सिर्फ इस्तेमाल करता है और भारत के साथ वो भारत का पार्टनर है। अब जो हम आगे बढ़े तो डोनाल्ड लू ने वहां से एक साइफर भेजा। असद मजीद जो उस वक्त के हमारे सफीर थे अमेरिका में, उन्हें पता था, बाद में कहीं से शाह महमूद कुरैशी को पता चला, उन्होंने इमरान खान से डिस्कस किया। अब साइफर क्या था? साइफर में ये था कि इमरान खान को उतारे। क्या ये दुश्मनी है पाकिस्तान के साथ कि अमेरिका ने पाकिस्तान में एक चलती हुई हुकूमत को उतारने का हुक्म जारी किया? अब ये तहकीकात किसके खिलाफ होनी चाहिए? ये तहकीकात तो उन लोगों के खिलाफ बनती हैं जिन्होंने अमेरिका के हुक्म पे अमल दरामद करते हुए जो हुकूमत थी इमरान खान की, जो जमहूरियत के लिए नागजीर था कि वो 5 साल पूरे करते, तो उनकी हुकूमत को ख़त्म किया गया। ख़त्म करने वालों के खिलाफ तहकीकात होनी चाहिए कि आपने अमेरिका का हुक्म क्यों माना। अमेरिका ने कहा इमरान खान को निकाल दो, तो आपने ना आओ देखा, ना ताओ देखा, ना मुल्क का मफाद देखा, ना मुस्तकबिल देखा, ना जमहूरियत देखी, ना इखलाकियात देखी, आपने इमरान खान को उतार दिया। अब जिन लोगों ने जिस जगह से इमरान खान को उतारने में कंट्रीब्यूट किया गया, जो जमातें उस वक्त इस सारे अमल में शरीक हुई, सजा की हकदार तो वो जमातें हैं कि जिन्होंने अमेरिका के कहने पे एक चलती हुई हुकूमत को उतार के और पाकिस्तान को अदम इस्तेकाम का शिकार किया। ये दुश्मनी है पाकिस्तान के साथ अमेरिका की। अगर आपको ये लगता है कि हमारी दुश्मनी भारत के साथ है तो उसमें तो कोई शक व शुबा हो ही नहीं सकता। तो क्या अमेरिका जो फैसले लेगा या वो जो अहकाम जारी करेगा वो भारत के इल्म में नहीं होते? आप क्या अजीबोगरीब किस्म की बातें करते हैं कि ये लोगों को बेवकूफ़ बनाना, लोगों को बेवकूफ़ समझना, ये माजी का किस्सा है। आप लोग बेवकूफ़ नहीं बनते। अब आपको ये समझने की ज़रूरत है कि लोग, सोशल मीडिया का दौर है, लोग जानते हैं कि क्या चीज़ें कैसे चल रही हैं और अमेरिका यहाँ पे घूमते कैसे बनाता है और कैसे गिराता है, अपनी कठपुतलियों को वो कैसे नचाता है, ये सबको पता है। और ये जो साइफर वाला मामला है, इसमें तो बिल्कुल, अगर ये मुल्क है, अगर ये खुद मुख्तार मुल्क है, अगर यहाँ का पूरा सेटअप मौजूद है, ये बनाना रिपब्लिक नहीं है, तो डोनाल्ड लू के अहकामात पे अमल दरामद करने वाले सब सियासी जमातों समेत हर किरदार के खिलाफ तहकीकात होनी चाहिए और उन्हें सजा के अमल से गुजारना चाहिए, ताकि आइंदा के लिए पाकिस्तान में बैठ के अमेरिका की कठपुतली का रोल कोई अदा करने की जुर्रत न कर सके, ताकि पाकिस्तान में जमहूरियत मुस्तकम हो, पाकिस्तान आगे बढ़ सके। सबसे पहली बात तो ये जरूरी है। और इस पे भी एक और इजाफी बात है, वो ये है कि क्या ये अच्छा होता कि जरदारी साहब 5 साल इस मुल्क के सदर रहे और इस मुल्क की सबसे बड़ी लीडर, उस वक्त की सबसे बड़ी लीडर मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा का कत्ल हुआ था, तो क्या ये अच्छा होता कि वो अपने दौर में, अपनी सदारत में
وہ قاتل سامنے لے آتے. اور کیا یہ اچھا ہوتا کہ بلاول بھٹو زرداری اگر اپنی والدہ کی کہ قاتلوں کی جو پیشیاں ہوتی تھی یا جو تاریخیں پڑھتی تھی عدلیہ میں عدالتوں میں, وہاں پہ جاتے, تاریخ پہ جاتے اور وہاں پہ کھڑے ہو جاتے کہ میری والدہ کو انصاف فراہم کیا جائے, تو وہ بات بہت ہی بننے والی بات تھی اور اس ملک کے ساتھ وہ بلائی تھی, قوم کے ساتھ بلائی تھی اور جمہوریت کے ساتھ بلائی تھی, لیڈرشپ کے ساتھ بلائی تھی اگر وہ یہ کام کرتے. لیکن چونکہ یہ کٹ پتلیوں کا زمانہ ہے اور اس میں پارلیمان میں تو یہ خاص طور پہ یہ چیز چلتی ہے, اور انہوں نے عجیب و غریب مطالبہ کر دیا. جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے, لیکن سب سے پہلے وہ لوگ سزاوار ہیں کہ جنہوں نے سزا کے حقدار ہیں کہ جنہوں نے ڈونلڈ لو کے احکامات پہ عمل کیا. اس کے بعد عمران خان کا نمبر آئے گا. اور عمران خان نے کون سا وہ کوئی راز تھا ہی نہیں. ڈونلڈ لو نے وہاں سے آپ کو بھیجا, آپ نے عمل کیا, اور ڈونلڈ لو کیا پتا آپ سے پہلے وہ بھارتی جو ادارے ہیں ان کے ساتھ وہ بیٹھ کے مشاورت بھی کر چکے ہوتے, چونکہ وہ ایک سٹیبل ہو رہا تھا پاکستان. یہ جو ایشیا کی معیشتیں, پوری دنیا کی معیشتیں بیٹھ رہی تھیں, پاکستان کی معیشت 6.1 کے حساب سے ترقی کر رہی تھی. تو یہ تو دنیا کے لیے تکلیف دہ صورتحال تھی. دشمنی تو وہ تھی کہ جو انہوں نے ایک چلتی حکومت کو ختم کر کے گھر بھیج دیا, اور جو کردار ہیں وہ سزاوار ہیں. اب ہم بات کرتے ہیں آگے. شہباز شریف صاحب جب پہلی مرتبہ وزیر اعظم بنے تو آپ کے علم میں ہوگا ادارہ شماریات نے اس وقت ایک رپورٹ دی تھی کہ ہماری برآمدات جو ہیں وہ خاص طور پہ ٹیکسٹائل کی, گارمنٹس کی, وہ تاریخی بلند ترین سطح پہ چلی گئی تھی. ہم نے بنگلہ دیش کو, بھارت کو, اس کو ہم پیچھے چھوڑ چکے ہوئے تھے. ان دونوں ممالک کو ہم آگے بڑھ چکے ہوئے تھے. فیصل آباد کی لومز چل چکی ہوئی تھیں. ہم برآمدات کے ذریعے ڈالرز کما رہے تھے اور 6.1 شرح نمو ہماری موجود تھی, اور ہمارا جو زر مبادلہ کے ذخائر تھے وہ بھی تسلی بخش تھے, اور ساتھ ساتھ جو بیرون ملک سے ہمیں آ رہی تھی ریمیڈنس وہ بھی بہت ہی قابل تسلی تھی. لیکن ہمارے جو وزیر اعظم صاحب بنے انہوں نے ساری توجہ مرکوز کی جو ان کے خلاف اور پیپلز پارٹی کے خلاف مقدمات تھے وہ مقدمات ختم کرنے پہ, اور وہ جو چوری چکاری کے جتنے معاملات تھے وہ سارے لپیٹنے پہ توجہ مرکوز کی. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کیا کہ 50 کروڑ روپے تک کی چوری کو جائز قرار دے دیا, اور ساتھ ہی انہوں نے پارلیمان کے ذریعے سپریم کورٹ میں مداخلت کی اور دیگر چیزوں میں ایسا انہوں نے کیا کہ جس میں ان کے ذاتی, گروہی اور جماعتی مفادات جو ہے وہ پروان چڑھ رہے تھے. لیکن ملک پیچھے چلا گیا. 6.1% جو شرح نمو تھی وہ منفی میں چلی گئی. اور اب جو شہباز شریف صاحب دوبارہ وزیر اعظم بنے ہیں, کیا ان کی اتنی ورث ہے کہ وہ جا کے امریکہ کے ساتھ بات کر سکے؟ کیا وہ ان کی اتنی ورث ہے کہ وہ جا کے عربیوں سے بات کر سکیں یا وہ کسی سے بھی بات کر سکیں؟ یہ پاکستان کے ساتھ ایک اور کھلواڑ ہے جو کہ تقریباً 35-40 سال سے یہ سلسلہ جاری ہے, اور آج ایک اور نیا اس میں کہ اضافہ کیا گیا ہے. پاکستان کے مفادات بہت پیچھے رہ چکے ہوئے ہیں, یہ جو گروہی ذاتی مفادات ہیں وہ آگے ہیں. اب ہم دیکھیں گے کہ مہنگائی کم ہوگی, چونکہ یہ دونوں جماعتیں جو ہے وہ مہنگائی کے خلاف لانگ مارچ کر چکی ہوئی ہیں. عمران خان کے دور پہ جب مہنگائی 12% تھی اور آج مہنگائی 45% کے قریب بھی پہنچی ہے. ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ مہنگائی پیچھے آئے گی یا نہیں آئے گی, اور اس کے ساتھ ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ کیا یہ جو ملک میں ایک سیلاب آیا ہوا ہے لوگوں کی زبانوں پہ تالے لگانے کا, کیا اس پہ بھی کوئی روک لگے گی یا نہیں لگے گی؟ سوشل میڈیا بند ہوگا یا نہیں ہوگا؟ لوگوں کی آزادی اظہار رائے پہ کوئی قدغن لگے گی یا نہیں لگے گی؟ یہ ساری چیزیں آنے والے 2-4 ماہ میں واضح ہو جائیں گی. لیکن یہ بالکل ہمیں مشاہدات سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کے حق میں یہ جو موجودہ سیٹ اپ ہے یہ بہتری نہیں لا سکتا اور نہ یہ بہتر کر سکتا ہے. پاکستان مزید پیچھے جائے گا اس وقت تک کہ جب تک کہ پاکستان کے عوام کا حق حاکمیت تسلیم نہیں کیا جاتا اور حکومت عوام کے نمائندوں کے سپرد نہیں کی جاتی, یہ پاکستان پیچھے ہی جائے گا. لیکن ہم امید رکھیں گے کہ شاید یہ 300 لیٹر وہ 300 یونٹ یہ بجلی مفت دینا چاہتے تھے, کم از کم وہ تو دیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.